इब्ने मुलजम कौन था और मौला कायनात अलैहिस्सलाम के पास कैसे पहुंचा और किस तरह कतामा नामी खातून से मुलाकात हुई और किस तरह उसने मोहब्बत अली अलैहिस्सलाम से हटाकर उसे कत्ले अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम पर आमादा किया। और मजीद हम जानेंगे इसी वीडियो में। लईन इब्ने मुलजम कौन था? इब्ने मुलजम की हकायत बासे इबरत है। जनाब अमीरुल मोमिनीन अली मुर्तज़ा अलैहिस्सलाम की ज़ाहिरी खिलाफत का ज़माना आया तो अमीरुल मोमिनीन अली मुर्तज़ा अलैहिस्सलाम ने यमन में अपने आमल नुमाइंदे को खत लिखा और उससे दरख्वास्त की कि लोगों के साथ अदलो इंसाफ से पेश आए और आखिर में उससे चाहा कि 10 लायक तरीन और अपने बाएतमाद अफराद को एक खास काम के लिए मेरे पास भेजे। उसने 100 लोगों को मुंतखब किया और फिर उनमें 10 लोगों को जो सभी से अच्छे और अफजल थे इंतखाब किया। उन 10 लोगों में से इब्ने मुलजम मुरादी भी शामिल था। जब ये लोग जनाब अमीरुल मोमिनीन अली मुर्तज़ा अलैहिस्सलाम के पास पहुंचे, इब्ने मुलजम लईन जो के शुजा फसी व बलीग था, उसको उन लोगों ने अपना सुखन गो बनाया ताकि अमीरुल मोमिनीन अली मुर्तज़ा अलैहिस्सलाम से गुफ्तगू करे और मदह में जो उसने खुद शेर लिखे थे वो पढ़े। उसकी तमाम बातों में एक बात ये थी कि हम फख्र करते हैं कि आप अलैहिस्सलाम फरमान दें, हम सब गुलामी करें और हमारी तलवारें आप अलैहिस्सलाम के दुश्मनों के लिए आमादा हैं। जनाब अमीरुल मोमिनीन अली मुर्तज़ा अलैहिस्सलाम ने बाद में उसको अपने पास बुलाया और फरमाया, तुम्हारा नाम क्या है? उसने कहा, अब्दुल रहमान। जनाब अमीरुल मोमिनीन अली मुर्तज़ा अलैहिस्सलाम ने कहा, तुम्हारे बाप का क्या नाम है? उसने कहा, मुलजम। जब जनाब अमीरुल मोमिनीन अली मुर्तज़ा अलैहिस्सलाम ने कहा, किस कबीले से हो? कहा, मुराद से। फिर आप अलैहिस्सलाम ने उससे 3 मरतबा कहा, क्या तुम मुरादी हो? क्या तुम मुरादी हो? क्या तुम मुरादी हो? इब्ने मुलजम ने कहा, जी हाँ अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम, मैं मुरादी हूँ। उस वक्त जनाब अमीरुल मोमिनीन अली मुर्तज़ा अलैहिस्सलाम ने ज़बान पर कलमे तर्जमी जारी किया, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, हम अल्लाह ही के हैं और उसी की तरफ लौट कर जाने वाले हैं। फिर अमीरुल मोमिनीन अली मुर्तज़ा अलैहिस्सलाम ने उससे पूछा, क्या तुम्हारी दाइया यहूदी औरत थी? इब्ने मुलजम ने कहा, हाँ यहूदी औरत ही मेरी दाइया थी। अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जब तुम रोते थे तो तुम्हारी दाइया कहती थी, ए कातिल शुतर साले से बदतर। इब्ने मुलजम ने कहा, जी हाँ ऐसा ही था। अमीरुल मोमिनीन अली मुर्तज़ा अलैहिस्सलाम खामोश हो गए और हुक्म दिया कि उसकी मेहमान नवाजी करें। कुछ दिनों बाद इब्ने मुलजम बीमार हुआ। चूँकि वहाँ उसका कोई न था तो अमीरुल मोमिनीन अली अलैहिस्सलाम खुद उसकी इयादत और खिदमत किया करते थे, यहाँ तक कि वो सही हो गया। इब्ने मुलजम इस कदर अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम की मोहब्बत का शिफ्ता हो गया, अर्ज किया कि मैं आप अलैहिस्सलाम के पास से नहीं जाऊंगा और अब यहीं रहूंगा। जनाब अमीरुल मोमिनीन अली मुर्तज़ा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। इब्ने मुलजम ने कहा, इस आयत के पढ़ने से आपकी मुराद क्या है? अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तुम मेरे कातिल हो। इब्ने मुलजम को इस बात से तअज्जुब हुआ और सोच रहा था कि आप अलैहिस्सलाम का दोस्त तो मुहिब हूँ, लेकिन ये नहीं जानता था कि खुदा वंदे आलम सभी इंसानों का इम्तिहान लेता है। जो शख्स मोहब्बत का दावा करता है उसके ऊपर हजारों इम्तिहान होते हैं। इब्ने मुलजम ने अपना सर पीट लिया और कहा, अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम अभी उसी वक्त मुझे कत्ल कर दें ताकि ऐसा हादसा पेश न आए। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तुमने अभी तक कोई ऐसा काम सर अंजाम नहीं दिया, मैं कैसे जुर्म से पहले किसास लूं? इब्ने मुलजम सफीनो नहरवान की जंगों में जनाब अमीरुल मोमिनीन अली मुर्तज़ा अलैहिस्सलाम के काफिले के साथ साथ था। जब लश्कर इस्लाम ने ख्वारज पर गलबा हासिल किया तो इब्ने मुलजम ने कहा, मौला इजाजत ने मैं आपसे पहले कूफा जाकर आपकी फतह और कामयाबी की खुशखबरी कूफा वालों को दूं। जनाब अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम ने कहा, तुम्हारा मकसद इस काम से क्या है? उसने कहा, मैं चाहता हूँ खुदा मुझसे राजी हो जाए कि अमीरुल मोमिनीन अली अलैहिस्सलाम की कामयाबी से लोगों को खुशहाल करूं। आप अलैहिस्सलाम ने इजाजत दी। उसने एक झंडा हाथ में लिया, कूफा की तरफ गया, शहर में दाखिल हुआ और बिशारत बिशारत की फरियाद शहर में गूंजी। इस तरह वो गलियों से गुजर रहा था कि कतामा मलऊना के घर के पास पहुंचा। ये बहुत ज्यादा खूबसूरत, हसीन व जमील और दौलतमंद औरत थी, लेकिन बदकार फहाशा औरत। जब उसने फतह की खबर सुनी, इब्ने मुलजम को पुकारा ताकि वो अपने बाप और भाई के बारे में पूछे। कतामा उसे अपने घर ले गई, इज्जत एहतराम किया, मेहमान नवाजी की। इब्ने मुलजम पहली निगाह में उसका आशिक हो गया और अपने दीनों ईमान को उसके हाथों में बेच दिया। कतामा ने अपने बाप और भाई के बारे में पूछा जो सिपाही ख्वारिज में से थे। इब्ने मुलजम
ملجم نے کہا وہ سب جنگ میں ہلاک ہو گئے۔ یہ خبر سنتے ہی وہ رونے لگی۔ ابن ملجم اس خبر کو دینے پر پشیمان ہوا۔ قطامہ تھوڑی دیر بعد اٹھی اور دوسرے کمرے میں گئی، اپنے آپ کو آرائش و زینت سے سنوارا اور واپس آئی۔ اس کو دیکھتے ہی ابن ملجم کا دل لرز گیا۔ لعین ابن ملجم جو شہوت و نفسانی میں اسیر اور اپنے اختیار کو ہاتھ سے دے بیٹھا تھا، قطامہ سے خواستگاری کی۔ قطامہ نے کہا کہ اگر مجھے چاہتے ہو تو میرا مہر بہت زیادہ ہے۔ ابن ملجم نے کہا جتنا بھی ہوگا قبول کروں گا۔ قطامہ نے کہا زیادہ ہے، کچھ پیسے، جواہرات اور مشک عنبر عطر وغیرہ۔ ابن ملجم نے کہا اس کے علاوہ اور کچھ؟ قطامہ نے کہا بہت سخت۔ پھر وہ اٹھی اور کمرے سے گئی اور اپنے آپ کو دوسری شکل میں آرائش کی اور واپس آئی۔ ابن ملجم جو جنون کی حد تک پہنچ گیا تھا کہا کہ اور کیا چاہتی ہو؟ قطامہ نے کہا امیر المومنین علی مرتضی علیہ السلام کا قتل۔ ابن ملجم ایک دم لرز گیا اور پریشان ہوا۔ تھوڑی دیر بعد کہا مشکل ہے، ابھی چھوڑو، چند دن بعد اس بارے میں فکر کروں گا۔ دوسرے دن ایک قاصد یمن سے ابن ملجم کے پاس آیا اور کہا تمہارا باپ اور چچا مر گئے ہیں اور تم ان سب کے وارث ہو جاؤ اور اپنے اموال کو جمع کرو۔ ابن ملجم بہت خوش ہوا، دل میں سوچ رہا تھا کہ پیسے لے کر قطامہ پر نثار کر دوں گا۔ اس وجہ سے امیر المومنین علیہ السلام کے پاس گیا اور کہا میرے باپ اور چچا کا یمن میں انتقال ہو گیا، میرے باپ اور چچا کا یمن میں انتقال ہو گیا ہے، چاہتا ہوں کہ اپنے قبیلے کی طرف چلا جاؤں۔ آپ علیہ السلام نے اپنے عامل کے پاس یمن میں خط لکھ دیں اور سفارش کریں کہ میراث کی اموال میں جمع آوری میں مدد کرے۔ ابن ملجم لعین یمن کی طرف چلا۔ راستے میں رات ہو گئی۔ دور سے آگ کا شعلہ دیکھا، اپنے دل میں سوچا کہ نزدیک جائے اور رات کو آگ کے پاس جا کر رہے۔ جب آگ سے نزدیک ہوا اچانک جناتوں نے فریاد کی کہ اسد اللہ علیہ السلام کا قاتل آ گیا۔ ابن ملجم ڈرا اور کانپنے لگا۔ جناتوں نے اس پر سنگ باری شروع کر دی اور وہاں نہ رہ سکا کہ آرام کرے، تھکا ماندہ وہاں سے بھاگا اور زحمت سہتا ہوا یمن پہنچا اور خط یمن کے حاکم کو دیا۔ حاکم نے دستخط علی مرتضی علیہ السلام کو بوسہ دیا اور آنکھوں سے لگایا اور جلد از جلد اس کے کام کو پورا کیا۔ ابن ملجم نے اپنے تمام اموال لیے اور خوشی خوشی کوفہ کی طرف چلا، لیکن راستے میں ڈاکوؤں نے اس کو روکا اور اس کے لباس اور سواری کے علاوہ تمام اموال کو لوٹ لیا۔ لعین ابن ملجم جنگل میں سرگرداں تھا، لیکن تھوڑی دیر بعد ایک قافلے سے جا ملا اور ان کے ساتھ ہم سفر ہو گیا۔ قافلے میں وہ دو شخص کا دوست ہو گیا، ان دونوں کا تعلق خارج سے تھا۔ ان لوگوں نے کہا ہم نے عہد کیا ہے کہ امام علی مرتضی علیہ السلام معاویہ و عمرو عاص کو قتل کریں گے۔ اس گروہ کا نظریہ یہ تھا کہ یہ تینوں لوگ مسلمانوں کے درمیان اختلاف کا سبب ہیں۔ وہ دونوں خوارج مامور ہوئے کہ معاویہ و عمرو عاص کو قتل کر دیں۔ چنانچہ عبد الرحمن لعین نے قبول کیا کہ وہ امیر المومنین علی مرتضی علیہ السلام کو شہید کرے۔ وہ کوفہ پہنچا اور سیدھا قطامہ کے گھر گیا۔ یہ فاحشہ اور خود فروش عورت اس کے لیے شراب لائی اور ابن ملجم لعین مست ہوا اور پھر قطامہ کے پاؤں پر گرا اور اس کے وصال کی خواہش کی، لیکن قطامہ نے کہا جب تک امیر المومنین علی مرتضی علیہ السلام کو شہید نہیں کرو گے تب تک ایسا نہیں ہو سکتا۔ ابن ملجم لعین جو مجنون و پاگل ہو گیا تھا اس نے کہا ابھی جاتا ہوں، امیر المومنین علیہ السلام کو شہید کرتا ہوں۔ قطامہ نے کہا اس طرح نہیں، بلکہ قتل کے لیے مقدمات ضروری ہیں۔ اس نے ابن ملجم کو تلوار دی اور ہزاروں درہم اسے تیز کرنے کے لیے دیا اور 1000 درہم اس کو تلوار زہر و آلود کرنے کے لیے دیا۔ اس رات بدنصیب و بے حیا نے محراب مسجد کوفہ میں مولا علی علیہ السلام پر وار کیا اور تلوار سے ایسا زخم لگایا اس کے اثر سے 2 روز بعد جانشین رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شہید ہو گئے۔